करना। फिर हमने आदम से कहा, ए आदम तू और तेरी बीवी जन्नत में रहो, जो चाहो और जहाँ से चाहो खाओ पियो और अमन और चैन की ज़िंदगी बसर करो, मगर हाँ देखो वो जो एक दरख्त है उसके करीब मत जाना, वरना ज़्यादती करने वालों में होने लगोगे। अब देखिए जन्नत में रहो, ये जन्नत ना वो जन्नत नहीं है, याद रखें जिस जन्नत में इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह के सालिहीन ने जाना है, वो जन्नत नहीं अल्लाह ने किसी को दिखाई। ये जन्नत ना एक बाग को भी कहते हैं, वो एक बाग सा बना दिया अल्लाह ने कहा भाई इसमें रहो। एक बाग बना दिया होगा, उसमें घर बना दिए होंगे, उसमें नहर भी होगी, लेकिन उनको बना के दिया होगा कि इसमें रहो और आराम से अपनी जिंदगी गुजारो। बस एक पाबंदी लगा दी, और ये पाबंदी जो लगाई है ना, ये आदम की पूरी क़यामत तक की औलाद पे भी लगाई है। ये हराम चीजों की तरफ नहीं जाना, या फिर वो चीजें जिनको मना कर दिया अल्लाह ने। इसलिए वो दरख्त क्या होगा, अल्लाह ने, अल्लाह का ही दरख्त होगा ना, अल्लाह ने पैदा किया होगा ना। एक आजमाइश कि देखो मेरा हुक्म मानते हो कि नहीं, हुक्म पे चलना है तुम्हें, मैंने आदम बना दिया, तुम्हें मैंने जिंदगी दे दी तो हुक्म। तो इसी तरह अल्लाह ने जो चीजें हराम की हैं हम पर, तो किसने बनाई है, अल्लाह ने। अब सूर जो है वो जानवर किसने, अल्लाह ने पैदा किया, बस हमें कह दिया नहीं खा, हुक्म मान ले, जिन चीजों से मना कर दिया, ठीक है। उसके बाद अल्लाह ने कहा, आयत नंबर 36 देखें, शैतानी वसवसा अंदाजी ने इन दोनों के कदम डगमगा दिए तो इस जिंदगी से हाथ धोने पड़े, क्योंकि हुक्म इलाही हुआ कि यहाँ से निकल जाओ, तुम में से हर वजूद दूसरे का दुश्मन है, अब तुमको ज़मीन में रहना है और एक ख़ास वक्त के लिए इसमें रहकर फ़ायदा उठाना है। फिर सीख लिए आदम ने अपने रब की फितरी तालीम से चंद करमात, तो अल्लाह ने उसकी तौबा कबूल कर ली, यकीनन वही तो है जो तौबा कबूल करने वाला, बहुत रहम करने वाला है। जन्नत से निकल जाना, जन्नत से निकल जाने का हुक्म बदस्तूर कायम रहा। इसके लिए हिदायत थी कि हमारी जानब से तुम पर हिदायत और रहनुमाई की राह हक खोली जाएगी। जो कोई इस हिदायत की पैरवी करेगा इसके लिए किसी तरह का गम फिक्र नहीं, लेकिन जो कोई इनकारी होगा और हमारी निशानियां जुटलाएगा वो दोज़ख की गरोह में से होगा, यानी हमेशा अजाब में रहने वाला। ए इसराइल के बेटो, मेरी वो नेमत याद करो जिससे मैंने तुम्हें सरफराज किया, और देखो अपना हिदायत कबूल करने का अहद पूरा करो, और मैं तो अपना अहद पूरा करने वाला हूँ, और दूसरों से नहीं, सिर्फ मुझसे ही डरो और ईमान लाओ जो मैंने नाजिल किया है, जो इस कलाम की तस्दीक करता हुआ नाजिल हुआ, जो तुम्हारे पास तुम्हारी तरफ से पहले वजूद में आया, और ऐसा ना हो कि उसके इनकार में बदबख्ती का पहला कदम जो उठे तो वो तुम्हारा ही हो। ऐसा ना करो कि मेरी आयतों को दुनियावी माल के बदले बेचना शुरू कर दो और मेरी नाफरमानी से बचते रहो। खूब सुन लो कि हक को बातिल के साथ मिलाकर मुश्तबा मत बनाओ और ना हक को छुपाओ जबकि तुम जानते हो। नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, जब अल्लाह के हुजूर झुकने वाले झुकें तो इनके साथ तुम भी सर न्याज़े झुका दिया करो। क्या तुम इन लोगों को नेकी का हुक्म देते हो मगर खुद अपनी खबर नहीं लेते? हालांकि अल्लाह की किताब तुम्हारे पास मौजूद है जिसकी हमेशा तलावत भी करते रहते हो। क्या तुम इतनी मोटी सी बात भी तुम्हारी समझ में नहीं आ रही? अल्लाह अकबर। यानी अल्लाह तबारक तआला ने कह दिया, आयत नंबर 44 का हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि भाई जो तुम बात करो ना वो दूसरों के साथ भी वही करो। ये नहीं कि खुद तो बातें तुम बढ़ा चढ़ा के करते हो और दूसरों को तो कन्विंस कर लिया और खुद अपनी मर्जी से जिंदगी गुजार रहे हो। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम कहा करते थे अपनी कौम से कि मैं तुम्हें उतना ही समझाता हूँ जितना मैं खुद अमल कर सकता हूँ। देखिए बहुत बड़ी बात है, यानी मैं जो काम खुद नहीं ना करता वो तुम्हें भी नहीं कहता। ये है वो चीज़ कि अल्लाह ने कह दिया कि देखो लोगों को समझाते हो अपनी खबर भी ले लिया करो। बल्कि मैं कहती हूँ कि जो लोगों को समझाता है आलम या आलमा तो वो तो अपनी खबर बहुत ही लेता है। बेशक कि बात यह है कि मैंने जो कहा है तो मैं सबसे पहले अमल खुद करूँ वरना तो पकड़ पक्की। और उनके लिए ये बात कही जा रही है। और कहा कि सब्र और नमाज से अपनी इस्लाह में मदद लो। ये है चीज़ें सब्र देने वाली, सब्र और नमाज से, ये दो चीज़ें हैं, सब्र करो और नमाज पढ़ो और अपनी इस्लाह में मदद लो। ये ऐसा अमल है जो इंसानी तबीयत पर बहुत कठिन गुजरता है, मगर वो लोग जिनके दिन अल्लाह के हुजूर झुके हुए, सुबहान अल्लाह। देखिए कितना, ये भी कह दिया अल्लाह ने कि बड़ा मुश्किल काम है और बड़ा ही कठिन काम है, और एंड पे ये भी कह दिया कि जो करते हैं उनके लिए आसान, बिल्कुल आसान। ए बनी इसराइल, अच्छा आयत नंबर 46, और जिन लोगों को यकीन है कि इन्हें परवरदिगार से एक रोज़ मिलना है, इसके पास हाजिर होना है। ए बनी इसराइल, मेरी दूसरी नेमतों के साथ इस नेमत को भी याद रखो जिससे मैंने तुमको सरफराज किया था। खसूसन ये नेमत के इकवाम आलम पर तुमको फजीलत दी है, और ये कि इस दिन की पकड़ से डर जाओ जिस रोज़ कोई इंसान किसी दूसरे के काम नहीं आएगा, ना किसी की सिफारिश सुनी जाएगी, ना किसी तरह का बदला कबूल किया जाएगा, और ना ही उनको किसी तरह की मदद मिल सकेगी। और जब हमने तुम्हें ख़ानदान फ़िरौन से, जिन्होंने तुमको निहायत ही सख्त अजाब में डाल रखा था, निजात दे दी, वो तुम्हारे लड़कों को ज़िबा कर डालते थे और तुम्हारी औरतों की हया पर डाकाज़नी करते थे, और इस सूरत हाल में तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर बड़ी भारी आजमाइश थी, और वो हम ही थे कि समंदर का पानी तुम्हारे लिए पायाब कर दिया कि तुम बच निकले, मगर फ़िरौन का गिरोह गर्क हो गया और तुम अपनी आंखों से ये मंजर देख रहे थे। और वो वाक़या याद करो जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम से 40 रात का अहद लिया था और मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ पर पहुंचे हुए थे कि तुमने बछड़े की परस्ती शुरू कर दी और तुम राह हक से हट गए।
اللہ اکبر. اب دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نا ہمیں فرعون کی مثال دیتا ہے، اور وہ بڑی بات ہے بنی اسرائیل کے لیے کہ اپنی آنکھوں سے انہوں نے ان کو ڈوبتے ہوئے دیکھا. بے شک. انہوں نے تو اپنی آنکھوں سے نا بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کے معجزے دیکھے. اور جب انسان اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے نا، آنکھوں سے عین الیقین، بے شک. آنکھوں سے کوئی گواہی دینا ہو کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اپنے کانوں سے سنا، تو یہ گواہی سب سے اچھی ہے، سنی سنائی بات پہ نہیں. تو ایسے لوگ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آنکھوں کے سامنے دکھائی دیا کہ یہ لوگ وہ سب بادشاہ جو تمہیں ستاتے تھے، اور ایسے تمہاری مطلب پورے ملکوں کے بادشاہ پوری انہوں نے اپنی دنیا کو اپنا متی بنایا ہوا تھا، آج تم فقیر غریب کنارے پہ آ کے کھڑے ہو گئے ہو، اور فرعون وہ تمہارے سامنے اپنی شاہی سواریوں کے ساتھ غرق ہو رہا ہے. جن کو آنکھوں کی آگے نعمتیں دکھائی دی اللہ نے اپنا معجزہ، وہ پھر بھی تنگ کریں اور ایمان نہ لائیں. سوچیں ان کی پکڑ کیسی ہوگی. بات یہ ہے، اس سے ہم نے کیا سیکھنا ہے؟ ہم اللہ کی نعمتوں کو بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. ہم اللہ کی نعمتوں کو دیکھ رہے ہیں کہ اب دنیا کتنی ترقی کر رہی ہے. ہم اللہ کی نعمتوں کو دیکھ رہے ہیں کہ یہاں بیٹھے ہمیں دوسرے ملکوں والے سن رہے ہیں اور ہم بات کرتے ہیں پوری دنیا میں پہنچ جاتی ہے. دیکھ رہے ہیں نا یہ ہوائیں، یہ سورج، یہ چاند ہم دیکھ رہے ہیں، اور ان کی وجہ سے ہمیں سہولتیں مل رہی ہیں. تو آنکھوں سے دیکھتے ہو، کانوں سے سنتے ہو، جسم پہ استعمال کرتے ہو سہولتیں، اور پھر شکر نہ کرو. یہ نہیں کہ ان سے پوچھو نہیں ہے، ہم سے بھی پوچھو نہیں ہے. ہم نے بھی اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ لی. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہارٹ اٹیک ہوا، ایسی مشینیں لگی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی دینی تھی، پیسہ بھی دیا ہوا تھا، تمہارا دل پھر صحیح ہو گیا. تم نے آنکھوں سے دیکھ لیا، تمہارے دل کے بہت صحیح ہو گئے. دیکھو تمہیں کتنی نعمتیں دی. یہ فرعون کو بھی نہیں دی ہوئی تھی. اس وقت کوئی ایسا ہاسپٹل نہیں تھا کہ جو اسٹینڈ لگوا دیتے، یہ جو دل میں والو لگتے ہیں تھا. کتنی بڑی نعمتیں تمہیں دے دی، اور اب تم نے اپنی آنکھوں سے یہ نعمتیں دیکھی اور پھر بھی انکار کرو. انکار کیا ہے؟ پھر شکر ہی نہ کرو، اکڑتے پھرو. اللہ اکبر. اس کے بعد اب سنیں 52 سے. لیکن تمہاری اس بد اعتدالی کے بعد ہم نے تم سے درگزر کی تاکہ تم اللہ کی وسعت بخشش کی قدر کرو. پھر جب موسیٰ علیہ السلام تورات کی تختیوں اور حق و باطل میں فرق کرنے والی چیز کے ساتھ اترا تو تاکہ تم اس کی دی ہوئی ہدایت پر عمل کرو. اور وہ واقعہ یاد کرو جب موسیٰ پکار اٹھا کہ اے میری قوم، افسوس تمہاری حق فرموشی پر کہ تم بچڑے کی پوجا کر کے خود اپنے آپ کو تباہ کر لیا. بس چاہیے کہ تم اپنے خالق کے حضور توبہ کرو اور اپنی جانوں کو ملامت کرو، اور اس میں اللہ کے نزدیک تمہارے لیے بہتری ہے. پھر تمہاری توبہ قبول کر لے گا، اور اللہ توبہ قبول کرنے والا اور درگزر کرنے والا ہے. اور تم نے کہا تھا کہ اے موسیٰ، ہم کبھی تم پر یقین نہیں کرنے والے جب تک کہ کھلے طور پر اللہ کو نہ دیکھ لیں. پھر بجلی کے کڑکے نے تم کو آ گھیرا اور تم دیکھ رہے تھے. پھر ہم نے تم کو اس سزائے سے بچا کر، اس ہلاکت سے بچا کر اٹھا کھڑا کیا تاکہ اپنے آپ کو نعمت الہی کا قدرشناس ثابت کرو. اور پھر وہ وقت یاد کرو کہ ہم نے تمہارے سروں پر ابر کا سایہ پھیلا دیا اور من و سلوا کی اچھی چیزیں مہیا کر دی کہ انہیں خوب کھاؤ، لیکن تم بدعملی سے باز نہ آئے. غور کرو کہ تم نے ناشکری کر کے ہمارا کیا بگاڑا، خود اپنا ہی نقصان کیا نا. اللہ اکبر. اب دیکھیں نا، یہ تو ہم قصے پڑھ کے رٹے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، اب تو سارے جانتے ہیں پڑھ کے. بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہمارے لیے قرآن چھوڑ گئے، یہ کتاب چھوڑ گئے، اپنی سنتیں چھوڑ گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا ان دو چیزوں کو تھام لینا، کبھی تم راہ سے نہیں بھٹکو گے. وہ پوجا کرنے اوپر، وہ اللہ کی عبادت کرنے اوپر گئے نا، تو انہوں نے بعد میں بچڑا. تو ہم نے کیا کیا؟ ہم نے بھی کتنی بدعتیں اختیار کر لی، ہم نے بھی کتنے شرک بنا لیے. ان کا قصہ تو سب جانتے ہیں، اب ہم اپنا قصہ بھی جان لیں کہ ہم کیا پھر کر رہے ہیں. بالکل یہی ہوا نا ہمارے ساتھ بھی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں ان آیتوں میں جو میں نے پڑھی ہیں کہ انہوں نے کھلی مطلب کہ، اور تم نے کہا کہ اے موسیٰ، ہم کبھی تم پر یقین نہیں کرنے والے جب تک ہم کھلے طور پہ اللہ کو نہ دیکھ لیں. اور ہمارے لوگ دیکھیں کھلے طور پر اللہ کو دیکھ رہے ہیں. اور پھر کئی لوگ ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں. اس سے آگے کھلے طور پہ اللہ کو کیا دیکھنا ہے بھائی؟ یہ نیند آتی ہے تم لاتے ہو، وہ نیند میں جو ہم غرق ہو کے کہیں چلے جاتے ہیں وہ تم لے کے جاتے ہو، وہ نیند سے جو واپس لے کے آتا ہے وہ تم لے کے آتے ہو. پھر اللہ کی کھلی ہوئی نعمتیں اور کیا دیکھنی. یہ بچہ جو پیدا ہوتا ہے نا، یہ ماں کے پیٹ کے اندر ایک پورا ایک بہت بڑا نظام ہے. وہ سارا نظام ایک جگہ جو عورت کا اپنا چلتا ہے، یہ کھانا، ہضم ہونا، آؤٹ کرنا، سب کچھ اسی کے اندر ایک جگہ ایک جھیلی ہے. وہ بچہ پیدا ہوتا ہے، اس میں وہ نظام ٹچ بھی نہیں ہوتا، وہ تم کرتے ہو. یہ اللہ کی نشانیاں تم کم دیکھ رہے ہو کہ پھر کہنا کہ ہم تو اللہ کو کھلے طور پہ دیکھنا چاہتے ہیں. یہ کھلے طور پر ہی دیکھ رہے ہو، اس سے آگے کھلے طور پر کیا دیکھنا. پھر وہ ماں بچہ پیدا کرتی ہے نا، تو اللہ نے کہا تم رزق کی فکر نہ کرو، رزق ماں کے ساتھ ہی جوڑ دیا. 6 ماہ عورتوں کو دودھ نہیں خریدنا پڑتا بچوں کا، سال بھی. پھر روٹی کا ٹکڑا بھی پکڑا دے تو وہ کھاتا ہے اور ماں کا دودھ پیتا ہے. یہ تم کرتے ہو. اللہ اکبر. ہم نے بھی اللہ کو کھلے طور پہ دیکھا، لیکن پھر بھی اگر ہم نہ مانیں